जी दोस्तों, तो काफ़ में आप लोगों को खुश आमदीद। जैसे कि आप सबको मालूम है कि इस टाइम जो है विंटर चल रहा है पूरे नॉर्थ पोल में, और बाकी मगरबी ममालिक के तरह पाकिस्तान में भी जो है इस वक्त मौसम बहुत ही ज़बरदस्त किस्म का है। जो ख़ासकर हमारे नॉर्दर्न एरियाज़ हैं वहाँ पे शदीद किस्म की जो है बर्फ़बारी हो रही है, और इस वक्त जो जिसे कहते हैं टूरिज़म बूम है मरी में या दूसरे हमारे नॉर्दर्न एरियाज़ में। अब तो होटल्स में एडवांस बुकिंग हो चुकी हैं कि वहाँ पे रहने की भी जगह नहीं है। दूसरी तरफ हम बात करें तो इस मरतबा बलूचिस्तान वाली साइड पे जो फ़ोर्ट मनरू है, फ़ोर्ट मनरू में भी कुछ दिन पहले मैं न्यूज़ पे पढ़ रहा था कि वहाँ पे भी जो है काफ़ी हद तक जो है बर्फ़बारी हुई है। तो ओवरऑल अगर देखा जाए तो ये एक सर्दियों का वो महीने चल रहे हैं जिनमें कि बहुत सारे लोग अपनी फैमिलीज़ के साथ जो है मुख्तलिफ़ जगहों पे जो है घूमने फिरने जाते हैं, ख़ासकर स्नोफॉल में। और ऑल ओवर द वर्ल्ड इस टाइम जो है विंटर चल रहा है, तो ये चीज़ एक कॉमन है। देखें इस टाइम जो है इस वीडियो का मकसद खैर टूरिज़म ना तो टूरिज़म को प्रमोट करना है, ना ही कोई और मकसद है। इस वीडियो में मैं दरअसल ये बात करना चाह रहा था जो कि अभी कुछ दिन पहले रिसेंटली मरी में एक इंसिडेंट हुआ है, और एक ट्रैजिक इंसिडेंट हुआ है। तो उससे बहुत ज़्यादा जो है सवालात खड़े होते हैं पाकिस्तान की सोसाइटी पे, सवालात खड़े होते हैं पाकिस्तान की गवर्नमेंट पे, और फिर सवालात खड़े होते हैं कि फ्यूचर ऑफ पाकिस्तान, कि पाकिस्तान जहां अब ख़ासकर हमारी ये गवर्नमेंट बात करती है टूरिज़म को प्रमोट करने के लिए कि हमारी जो मुल्क की खूबसूरती है, जियोग्राफिकल ब्यूटी है, उसको पूरी दुनिया में किस तरह प्रमोट किया जा सके। लेकिन दूसरी तरफ हम देखते हैं कि इस तरह के अनप्रेसिडेंट इंसिडेंट्स जो कि मेरे ख्याल में नहीं होने चाहिए वो हो रहे हैं। तो इसका ओवरऑल जो है जनरली टूरिज़म के ऊपर हमारी क्या इफ़ेक्ट पड़ेगा। तो पार्ट वन, इस वीडियो के दो पार्ट हम बनाएंगे। पार्ट वन में हम बात करेंगे कि कौन रिस्पॉन्सिबल है इस मरी इंसिडेंट क्या है, क्या हकीकत क्या है उस इंसिडेंट की, कौन उसमें वाक़या तन इंडिविजुअली कौन रिस्पॉन्सिबल है। दूसरी वीडियो में हम बात करेंगे कि गवर्नमेंट का यहाँ पे कितना अमल दरामद है, और क्या गवर्नमेंट इस मसले को या इस तरह के इंसिडेंट को रोकने में नाकाम क्यों है। पहले भी बहुत सारे इस तरह के पाकिस्तान में अनप्रेसिडेंट इंसिडेंट्स होते हैं जिनमें गवर्नमेंट ये क्लेम करती है कि आइंदा नहीं होंगे, लेकिन नेक्स्ट उससे भी कोई ऐसा अनएक्सपेक्टेड इंसिडेंट हो जाता है जिसमें अब गवर्नमेंट कहती है कि इसके लिए क्या करें। तो ये हमारी दूसरी इसके वीडियो के पार्ट 2 पे जाइएगा, उसमें हम इस पे डिटेल पे बात करेंगे। और फिर दूसरी बात जो होगी वो ये होगी कि फ्यूचर पाकिस्तान में टूरिज़म का क्या है, किस तरह हम अपने मुल्क में टूरिज़म की अगर जब हम बात करेंगे तो वो कौन सी पॉलिसीज़ होंगी जो कि अपनी गवर्नमेंट को अप्लाई करना, इम्प्लीमेंट करने के लिए बहुत ज़रूरी है। तो सबसे चलते हैं, बात करते हैं मरी इंसिडेंट क्या है। देखें कुछ दिन पहले जब एक बूम था, लोग सियाह ख़ासकर लोकल पब्लिक जो है स्नोफॉल एंजॉय करने के लिए मरी और दूसरे जो नारान, कागान और दूसरे शुमाली नॉर्दर्न एरियाज़ हैं उस तरफ जो है बहुत ज़्यादा रुख किया। तो टूरिज़म का एक बहुत बूम था, यहाँ तक कि वहाँ पे होटलों में रहने के लिए जगह लोगों को नहीं प्रोवाइड हो रही। तो ऐसे में ही कुछ दिन पहले जो इंसिडेंट हुआ ये हुआ है कि रात को एक बहुत ही बड़ी, कुछ चंद किलोमीटर, 7 से 8 किलोमीटर तक बताया जा रहा है, एक लंबे रोड पे जो है एक ट्रैफिक ब्लॉक हुई। और उसके साथ जो एक और इंसिडेंट हुआ वो ये कि वहाँ उस ट्रैफिक जैम में जो एक शदीद और ज़बरदस्त किस्म का स्नोफॉल हुआ, और तकरीबन 14 इंच जो कि मुख्तलिफ न्यूज़ पेपर बता रहे थे और मुख्तलिफ न्यूज़ एजेंसीज़ का कहना है कि 14 इंचेस तक जो है वहाँ पे बर्फ़बारी हुई है। तो यकीनन इस तरह के इंसिडेंट में जो है एक
اتنی بڑی تعداد میں جو گاڑیاں اور وہ ہوں گے جہاں پہ آپ کا روڈ کا انفراسٹرکچر اتنا اچھا نہیں ہے، تو پھر اس طرح کے انسیڈنٹس کا ہونا جو ہے ایک ظاہری سی بات ہے، ایک عام بات ہے، ہو جاتا ہے اس طرح کا انسیڈنٹس، کیونکہ آپ کو پتہ ہے آپ میں سے بہت سارے لوگ مری گئے ہوں گے۔ وہاں کی سڑکیں اگر آپ دیکھیں تو وہ یوزلی ہماری اور سٹیز کی سڑکوں کی طرح اتنی کھلی اور اتنی فلو میں نہیں ہوتی، ٹھیک ہے۔ پہاڑی علاقے ہیں وہاں پہ، اور وہاں پہ جو ہے ٹریفک کی ایک سموتھنس کو جو مینٹین رکھنا ایک مشکل ہے، اور خاص کر جب برف باری کی بات ہوتی ہے تو وہ تو پھر پوری دنیا میں ہی آپ چلے جائیں تو اس میں تو ایک خاص قسم کا جو ہے روڈ کی مینٹیننس کے لیے پروسیجرز ہوتے ہیں یا ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں جو کہ گورنمنٹ کے انڈر آتی ہیں، جو گورنمنٹ پرفارم کرتی ہے، جس سے یہ ہوتا ہے کہ سموتھ ٹرانزیشن اور فلو جو ہوتا ہے ٹریفک کا وہ ہو سکے۔ بس کچھ اس طرح کی بدقسمتی ہماری ہے کہ وہاں پہ کوئی ٹریفک کا کوئی اتنا بندوبست نہیں تھا، سگنلز نہیں تھا، تو وہ جو ہزاروں گاڑیاں وہ ایک لائن میں ایک ہجوم میں کھڑی تھی وہ وہیں پہ ہی رہ گئی، اور جب برف باری ہوئی تو وہ ایک برف سے ڈھک گئی، اور کچھ لوگوں نے تو کچھ اچھا مظاہرہ کیا کہ وہ ادھر ادھر چلے گئے گاڑیوں کو چھوڑ کے، لیکن جو ایک ہماری پیسیوسٹک قسم کی یہ ایک بہت ہی جسے کہتے ہیں دکھ بھرا حقیقت ہے ہماری سوسائٹی کی، یہ ایک امیج ہے ہماری سوسائٹی کی کہ ہم نے اپنی زندگی سے زیادہ جو ہے دوسری چیزوں کو ہم نے زیادہ اہمیت دی ہوئی ہے۔ بہت سارے لوگ گاڑیوں سے اس طرح نکل کے باہر نہیں گئے کہ وہ جی ان کی گاڑی کا کیا ہوگا، ایک سینس آف انسیکیورٹی ہی کہیں گے کہ جب آپ کو اپنی زندگی سے پیاری آپ کو ایک میٹیریلسٹک چیز یا آپ کی گاڑی آپ کو زیادہ پیاری ہے تو پھر اس طرح کی چیزیں ہوتی ہیں، ہوتی رہیں گی، یہ ایک بہت بڑی وجہ ہے۔ تو پہلا ہمارا جو بات یہ تھا مری انسیڈنٹ، اس میں آپ کو پتہ ہے کہ بہت سارے لوگوں کی جانیں بھی گئی ہیں کیونکہ وہ گاڑیوں کے اندر موجود تھے اور انہوں نے شاید کوئی ہیٹر چلایا یا سانس بند ہونے کی وجہ سے یا کسی بھی وجہ سے جو ہے ان کی ڈیتھ ہوئی ہے، ٹھیک ہے۔ اور اب بات کرتے ہیں ہم کہ ایز اے سوسائٹی ہمارا کیا رول بنتا ہے اس میں، کیا اس کی انسیڈنٹ کی وجہ بنی، ٹھیک ہے نا۔ تو اگر ہم دیکھیں ڈیپ ڈاؤن دیکھیں تو دو اس میں کامن ایلیمنٹ نظر آتے ہیں پبلکلی۔ دیکھیں ایک تو ہماری پبلک کی سب سے بڑی جو غلطی ہے وہ یہ ہے، دیکھیں اگر آپ نے کسی بھی جگہ پہ آؤٹنگ کے لیے جانا ہے تو سب سے پہلی چیز ہوتی ہے کہ آپ اپنی سیکیورٹی کے بندوبست کر کے جائیں، یعنی کہ آپ نے وہاں کی پوری انالیسز اور نالج ضرور انفارمیشن لینی ہوتی ہے کہ وہاں پہ کیا آپ کے پاس ہوٹلز میں ریزیڈنسی کے لیے جگہ ہے، کہ وہاں پہ حالات یا موسم کی کیا کنڈیشنز ہیں اور اس موسم میں آپ کو کن کن چیلنجز کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ اس طرح کا نالج نہ تو اب دیکھیں ہمارے کسی نیوز چینل پہ یہ آپ کو بتایا جائے گا کہ آج مری کا یہ موسم ہے، آج برف باری ہونی ہے اور اس میں آپ کو پریکاشنز کیا کرنی ہے، کوئی اس طرح کا ہمارے پاس رواج نہیں ہے۔ دوسری چیز، ہم لوگ ایک اصول کے تحت پرنسپلز پہ نہیں چلتے، ہماری کتنی بڑی پاپولیشن ہے، اور جب کسی نے سنا کہ فلاں جو ہے وہ برف باری انجوائے کرنے جا رہا ہے تو اس نے بھی اپنا بیگ پیک کیا اور کہا کہ کل میں بھی جا رہا ہوں، اور اس طرح یہ ہوا کہ پھر آپ کے سامنے ہے کہ روڈ پہ ہزاروں گاڑیاں، ایک روڈ کی جس کی کیپیسٹی نہیں ہے، یا ایک سٹی کی جس کے اندر اتنی پاپولیشن کو رکھنے کی کیپیسٹی نہیں ہے، وہاں پہ جب حد سے زیادہ لوگ ہوں گے تو یہ تو ایک خاص انسیڈنٹس ہے، اس سے بھی برے انسیڈنٹس ہونے کے چانسز اور زیادہ ہوتے ہیں۔ تو یہ وہ ہمارا جو ایک سوسائٹی کا بیہیویئر ہے، اس چیز کو ہمیں ختم کرنا چاہیے۔ سب سے پہلے تو آپ ضرور جائیں، آؤٹنگ کے لیے ضرور جانا چاہیے، میرا خود کا بھی وہ ہے کہ ہم نے جانا چاہیے، لیکن ہمیں تھوڑا سا انفارمیٹیو ہونا چاہیے، پہلے اس جرنی کے بارے میں تھوڑا سا انفارمیشن لیں، اس کے بعد اس جرنی کو کنٹینیو کریں۔ انفارمیشن سے مراد ایٹ لیسٹ وہاں کا ویدر اور وہاں پہ ہونے والی کمپلیکیشنز، آپ کو کن کن مصیبتوں کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے اور کس طرح ان مصیبتوں سے آپ نے بچنا ہے۔ تو یہ ایک سوشل لیول پہ جو ہے ہمارا ایک انیشیٹو بنتا ہے جو ہمیں ایز
सोसाइटी लेना चाहिए और हर पाकिस्तानी सिटीज़न्स को इस चीज़ के बारे में मालूम होना और इस चीज़ को इंडोर्स करना उसका फ़र्ज़ बनता है, ताकि इस तरह के जो इंसिडेंट्स हैं, जो हमारे सोसाइटी का रोल होता है, उसमें सोसाइटी इस तरह के वाक़यात को आगे फ्यूचर में होने से रोक सके। आगे हम दो बातें करेंगे कि एक जो है वो ये कि गवर्नमेंट का इसमें क्या कसूर है और गवर्नमेंट को इसका क्या करना चाहिए, और फिर एक जो हमारे यहाँ ये एक चूँकि ये टूरिज़म से रिलेटेड टॉपिक है, तो फ्यूचर क्या है हमारे यहाँ टूरिज़म का पाकिस्तान का, जिसकी कि इमरान खान की गवर्नमेंट या इमरान खान पूरी दुनिया में या बल्कि पूरे पाकिस्तान जो है बहुत ज़्यादा प्रमोट करते हैं इस चीज़ को। तो इंशाल्लाह दूसरे पार्ट में मिलते हैं।